ओपिनियन HD की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पेज को भी लाइक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मोहम्मद बिलाल रफ़ीक और आप देख रहे हैं ओपिनियन HD। आज के व्लॉग में हम गुफ्तगू करेंगे आज़ाद कश्मीर हुकूमत के मुख्तलिफ जो मामलात हैं उस पर। नई सियासी जमात कहाँ तक पहुँचे हैं, मामलात क्या हो सकता है। आपके इल्म में है कि जो कायद है मुस्लिम लीग नवाज़ के मियाँ नवाज शरीफ, वो उनकी पाकिस्तान आमद के साथ ही जो पाकिस्तान की सियासत है उसमें भी खासी तब्दीलियां आईं। लेकिन आज़ाद कश्मीर की जो सियासत है, माजी में भी ऐसा होता रहा कि पाकिस्तानी जो सियासत है वो बराह रास्त उसके जो असरात हैं वो आज़ाद जम्मू कश्मीर की सियासत पे भी मरतब होते हैं। इन दिनों में अगर गुज़िश्ता 3 रोज़ से हम देखें तो सियासत के जो मामलात हैं वो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के इर्द गिर्द ही घूमते नज़र आएंगे आपको। डिजिटल मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया हो, प्रोग्राम्स हों, तज्ज़िये हों, वहाँ मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की आमद और उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं वही खबरें नज़र आ रही। इससे पहले मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के आने से पहले आज़ाद कश्मीर में जो बड़ी खबर थी वो थी नई सियासी जमात का क़याम। मुख्तलिफ नाम थे जो वो ज़ेर गौर थे, यानी कहीं से आवाज़ आ रही थी कि अभी तक नाम जो है वो डिसाइड नहीं हुआ, कुछ लोग नाम को डिसाइड करना चाह रहे। इसी तरह कुछ खबरें ये आ रही थी कि जम्मू कश्मीर अवामी पार्टी नई सियासी जमात का नाम हो सकता है। फिर कहीं से खबरें आई कि जम्मू कश्मीर लिबरेशन लीग जो है उसे मुतहर्रिक किया जा सकता है, लेकिन फिलहाल ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन सियासी तज्जिया निगार इस वक्त मुख्तलिफ आरा रखते हुए नजर आते हैं। एक तरफ जो पाकिस्तान इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है उसके आज़ाद कश्मीर में जो सदर हैं इस वक्त वो फार्मर प्राइम मिनिस्टर हैं जो सरदार तनवीर इलियास खान हैं। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि वहाँ भी लोग जा सकते हैं, क्योंकि ये जो ही आज़ाद जम्मू कश्मीर की जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से रजिस्ट्रेशन के हवाले से जमातों पे एतराज़ात उठे, जो आज़ाद जम्मू कश्मीर की अदालत उल आलिया के एक फ़ैसले के नतीजे में तमाम सियासी जमातें थी जो वो कालदम करार दे दी गई थी। उसके बाद नई नई एक्टिविटीज़ आती रही कि जो PTI के लोग थे, अब PTI का पाकिस्तानी सियासत में फिलहाल कोई फ्यूचर नजर नहीं आ रहा है। लेकिन जो PTI को छोड़कर, यानी हम ख्याल ग्रुप बना लिया था जिन लोगों ने, मौजूदा गवर्नमेंट में वो लोग सबसे ज्यादा है, वो कहाँ जाएंगे, उनका अगला ठिकाना क्या हो सकता है। लेकिन सारे लोग फिलहाल किसी एक पेज पे नहीं आए। अभी तक मीटिंग्स चल रही हैं, कोई इधर मीटिंग कर रहा है, कोई उधर कर रहा है, कोई यहाँ पूछ रहा है, कोई वहां पूछ रहा है, लेकिन जो सियासी तज्जिया नगार हैं वो कुछ और बता रहे हैं। लेकिन आइंदा जो आने वाले रोज हैं वो खासी चीज़ों को वाजे कर देंगे। दूसरी जानब आज़ाद जम्मू कश्मीर की जो मुस्लिम लीग नून की क़यादत है वो भी खासे हफ्तों से इस कोशिश में है कि वो आज़ाद जम्मू कश्मीर की हुकूमत से अलहदगी अख्तियार कर ले। लेकिन ये फ़ैसला जो है आज़ाद जम्मू कश्मीर के लिए हुकूमत से अलहदगी का जो फ़ैसला था वो फ़ैसला मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने करना था, तो उस पर इम्प्लीमेंट था जो आज़ाद कश्मीर के चैप्टर के सदर और इन सेक्रेटरी जनरल और बाकी लोगों ने करना था। लेकिन अब ये कोशिश करेंगे इन दिनों में कि मियाँ नवाज शरीफ के पास जो ही वक्त हो तो आज़ाद कश्मीर की जो मुस्लिम लीग नून है वो भी अपने एतराज़ात और शिकायत समेत मियाँ नवाज शरीफ के पास पहुँचेगी। वहाँ से जो फैसला होगा फिर उस पर अमल दरामद होगा। जो भी फैसला होगा वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का होगा, क्योंकि अगर ये फैसला इन्होंने करना होता तो अब तक ये फैसला कर चुके होते जो अक्सरियती लोग चाह रहे हैं। तो नई जो सियासी जमात है उस पर होमवर्क जरूर जारी है। उसमें कितने लोग जाएंगे, उसकी स्ट्रेंथ क्या होगी, ये चीज़ें चेंज हो रही हैं। अब सारे जो मुख्तलिफ जो इस वक्त हुकूमती वज़रा हैं या PTI के जो साबिक लोग थे, हम ख्याल ग्रुप में हैं, वो भी दाएं बाएं से इस वक्त पूछते हुए चीज़ों को नज़र आ रहे हैं। तो ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आइंदा आने वाले दिनों में अब मियाँ नवाज शरीफ की जो एक्टिविटीज़ हैं उनके साथ पाकिस्तानी सियासत भी जुड़ी हुई है, साथ ही साथ आज़ाद कश्मीर की सियासत के अंदर जो तब्दीलियाँ भी आ सकती हैं और ख़ासी चीज़ें जो हैं इधर उधर हो सकती हैं। सो अब नई सियासी जमात है जो आज़ाद कश्मीर के अंदर, उसका फ़िलहाल जो नाम अगर फाइनल भी हुआ तो वो 2-4 लोगों के दरमियान ही होगा। लेकिन अभी तक चीज़ें जो हैं वो पक रही हैं, तैयार हो रही हैं बाहर आने के लिए। तो अगले दिनों में वो भी बाहर आ जाएंगी और कितने लोग उसमें हो सकते हैं ये फैसला वक्त ही करेगा। तो अब अपने दूसरे मौजू की तरफ आपको लेके चलता हूँ कि आज़ाद कश्मीर में जो मसालती कमेटी थी आज़ाद जम्मू कश्मीर हुकूमत की, उसके मुज़ाकरात का आगाज़ आज़ाद कश्मीर की जो अवामी एक्शंस कमेटी हैं उनके जो मेंबरान हैं, जो रहनुमा हैं, उनसे मुज़ाकरात का जो आगाज़ हो गया था, सेशन चल रहे थे। एक मुतालबा सामने आया था अवामी एक्शंस कमेटी का
کہ جو لوگ حکومت نے تحریک کے دوران گرفتار کر رکھے ہیں حکومت انہیں غیر مشروط طور پر جو ہے وہ رہا کر دے. تو گزشتہ دنوں آزاد کشمیر حکومت نے ان لوگوں کو جو ہے وہ غیر مشروط طور پر رہا بھی کیا. لیکن آج ایک شکوہ جو ترجمان ہیں آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے اور وزیر حکومت بھی ہیں عبد الماجد خان, ان کا ایک شکوہ منظر عام پہ آتا ہے جو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے آج کہا ہے کہ مصالحتی کمیٹی نے اپنی کمٹمنٹ کے مطابق ایکشن کمیٹی سے مذاکرات کے پہلے دور میں ان کے مطالبے کو جو ہے مانتے ہوئے جو ایکشن کمیٹیوں کے گرفتار ممبران کو غیر مشروط طور پر رہا کر دیا تھا. لیکن ایکشن کمیٹیز نے کی جانب سے ان کی کمٹمنٹ کی خلاف ورزی کی جا رہی جو انہوں نے کی تھی حکومت کے ساتھ. وہ کمٹمنٹ کیا تھی کہ گرفتار جو ارکان ہیں ایکشن کمیٹیوں کے ان کی رہائی کے بعد بجلی جو بلات جمع کرنے کی جو کمپین ہے وہ نہیں کریں گی ایکشنز کمیٹی. اس کے ساتھ جو ہے وہ مین شہرات سے جو ان کے جو ہڑتالی کیمپ ہیں ان کو اٹھا لیا جائے گا. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. ابھی ایکشنز کمیٹی جو ہیں وہ بل بھی لوگوں سے جمع کر رہی ہیں اور جو دھرنے ہیں وہ بھی ختم نہیں کیے گئے ہیں. یہ آج شکوہ سامنے آیا ہے آزاد کشمیر حکومت کے ترجمان کی طرف سے, یہ پریس ریلیز جاری کی گئی ہے. تو اب دیکھیے مذاکرات کا جو سیشن ہے وہ چل رہا ہے. لیکن دوسری طرف جو اب تیسرے ماہ کے جو بجلی کے بلات ہیں وہ شہریوں کی تعداد جو ہے بڑی تعداد وہ جمع نہیں کروا پا رہی. ان کا فیوچر کیا ہوگا کہ لوگوں کے بقایا جات کی ایک لمبی فہرست بنتی جا رہی ہے کہ آگے کیا یہ ایکشنز کمیٹیاں ہیں جو فیوچر میں حکومت کے ساتھ اس لیول کی بارگین کر پائیں گی کہ لوگوں کو اس عذاب سے ان کی جان چھڑوا پائیں گی یا نہیں. یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. لیکن لوگ ابھی بل جمع نہیں کروا پا رہے ہیں جس کی وجہ سے ایک تو حکومتی ریونیو ہے وہ بھی متاثر ہو رہا ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ اب آگے دیکھیے کیا ہوتا ہے. اب یہ چونکہ فیصلہ کن مار کے آ رہے ہیں اس معاملے میں بھی. آج کا تیسرا موضوع میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا چلوں کہ آزاد کشمیر کے اندر جو میڈیکل کالجز ہیں وہ ان کے جو تینوں میڈیکل کالجز کی بات کرتا ہوں, جیسے میرپور کا میڈیکل کالج ہے, پونچھ کا ہے, مظفر آباد کا ہے. اس کے ان تینوں میڈیکل کالجز کے جو ایک گریڈ 1 تا 17 کے جو کنٹریکٹ کے ملازمین ہیں ان کی اکثریت کی جو تنخواہ ہے وہ ریلیز نہیں ہو سکی, جس کی وجہ سے کل آزاد کشمیر کے تینوں میڈیکل کالجز کی جو سٹاف ہے انہوں نے کام چھوڑ جو ہڑتال ہے اس کا آغاز کر دیا. حالانکہ کل یہ معاملات اب حکومت کے بھی لمحے ہیں. کل اس پہ ایک اعلیٰ سطحی جو کمیٹی ہے حکومت کی جس میں سیکرٹری فائنانس ہیں, لا کے سیکرٹری ہیں اور سیکرٹری سروسز, وہ بھی بیٹھیں گے کہ آخر یہ معاملہ کیا. اب مجھ تک جو اطلاع پہنچی ہے وہ یہ ہے کہ کنٹریکٹ کے جو ملازمین ہیں گریڈ 1 تا 17 ان کی تنخواہوں کی جو ادائیگی کے لیے آزاد کشمیر حکومت نے بجٹ جو ہیں وہ ریلیز کر دیے ہیں تمام میڈیکل کالجز کو, اور دسمبر تک کا بجٹ جو ہے میڈیکل کالجز کے امور کو چلانے کے لیے تنخواہوں کے لیے وہ بجٹ میڈیکل کالجز کے پاس موجود ہے. لیکن اس پہ حکومت کی طرف سے یہ ریسٹرکشن لگائی گئی تھی کہ اگر کسی کے پاس کنٹریکٹ ملازمین ہیں, ان کے کنٹریکٹ رینیو نہیں ہوئے ہیں, ان کی اے سی آرز کو دیکھا جائے, ان کے ٹریک ریکارڈ کو دیکھا جائے کیا وہ لوگ کام کے ہیں یا نہیں, اس وجہ سے تنخواہیں روک رکھی گئی ہیں. جبکہ کچھ لوگوں کو تنخواہیں مل بھی رہی ہیں تو جن کے کنٹریکٹ نہیں تھے یا جو ریگولر ہیں. تو 145 کے قریب میرپور کے جو میڈیکل کالج کے لوگ ہیں وہ بھی تنخواہوں سے محروم ہیں. کل اب یہ ہڑتال کا آغاز ہو رہا ہے. اب نئی جو پیش قدمی ہیں میڈیکل کالجز کی طرف سے, لیکن حکومت کی بھی ایک اپنی حکمت عملی ہے کہ جانچ پڑتال کر کے تنخواہ دی جائے. یعنی اگر 100 بندے کا کنٹریکٹ ہے تو 145 لوگوں کو تنخواہیں ریلیز نہ کی جائیں. تو یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. اب کل کا دن بڑا اہم ہے حکومت کے لیے بھی, میڈیکل کالجز کے اندر ہڑتال کا آغاز ہو رہا ہے. تو اب اس کو دیکھیے کیسے اس معاملے کو بھی حکومت سیٹل کرتی ہے. اسی کے ساتھ مجھے نئے ویڈیو لاگ تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. You are watching Opinion HD.